अस्सलाम पाकिस्तान और एमकेएम पाकिस्तान के कारकुनान, खालिद मकबूल तो ऐसा क्यों है कि सीरीज़ के साथ एक दफ़ा फिर दानिश काजी आपके साथ हाजिर है। कल मैंने कुछ तस्वीरें आप लोगों के साथ अपने एक तवील व्लॉग में जिसमें मुख्तलिफ बातों पर डिस्कशन हुई वो शेयर की थी, और जब वो तस्वीरें मैंने शेयर की थी तो मुझे उस वक्त हरगिज़ ये नहीं पता था कि इसके अंदर बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं जो वाकई में शहीदों की और असीरों के ख़ानदानों से ताल्लुक़ रखते हैं। मैं चाहता हूँ कि वो एमकेएम पाकिस्तान के कारकुनान जो आज भी खालिद मकबूल को नाउज़ुबिल्लाह अपना खुदा मानते हैं और कहते हैं कि यार ये वो क़यादत है कि जो वाकई में बेलौस खिदमत कर रही है उनकी, वो गौर से एक लम्हे के लिए इन तस्वीरों को देखें। और जब वो ये तस्वीरें देख रही हो इस व्लॉग के अंदर तो वो एक लम्हे के लिए अपनी आंखें बंद करे और इमेजिन करे कि खालिद मकबूल को लीडर मानने के चक्कर में उन्होंने कुर्बानियां दे दी और उस कुर्बानियों के अंदर खालिद मकबूल बच गया। और उसके बाद क्योंकि खालिद मकबूल तो अपने असीर कारकुनों की फिक्र करता नहीं है, लापता कारकुनों की फिक्र करता नहीं है, तो उनके खानदान वाले पीछे रह गए। तो आप सोच लें कि खालिद मकबूल अरबों लाखों करोड़ों रुपए कमाने के बावजूद या उसकी काबीना के लोग जो आपको इस तस्वीर के अंदर दिखेंगे किस तरह उन असीरों, लापता और शहीदों के खानदानों के साथ बर्ताव करते हैं। मैंने आज खालिद मकबूल का एक ट्वीट देखा या टिकटॉक पर मैसेज देखा कि पाकिस्तान चाइना की दोस्ती के तहत ये पूरी 20 बोरियां बांटी गई हैं। मैं अज्यूम कर लेता हूं कि एक बोरी 6,000 रुपए की भी है तो 1,20,000 रुपए बनते हैं। अब जरा इन तस्वीरों को गौर से देखें। इसके अंदर आपको वो लाचार माएँ बहनें नजर आएंगी कि जिनके बच्चों ने आपके लिए, कौम के लिए अपनी जानें दे दी। इस शख्स का बेटा पाकिस्तान से बाहर है, इस शख्स का बच्चा पाकिस्तान से बाहर है, इस बहन का भाई, बाप या कोई रिश्तेदार असीर या लापता हो। देखें कैसे ये बोरियां 10 से 20 कैमरों के सामने, वो भी चाइना से लेके आपकी माँ बहनों को बांटी जा रही हैं। पता क्यों? क्योंकि पिछले कुछ दिनों के अंदर एमकेएम के कारकुनों ने ये सवाल उठाने शुरू कर दिए थे कि हमारे शहीदों, असीरों, लापता कारकुनों के खानदानों के साथ क्या हो रहा है। तो ना तो ये होता कि खालिद मकबूल खामोशी से उनकी मदद करता, उसे पाक चाइना फ्रेंडशिप का बहाना बना के उनको पूरी 20 बोरियां बांटती है। ना कि वो उनको सिलाई मशीनें दिलवाता, ना उनको बिजनेस स्टार्ट करा के देता, ना कोई ट्रेनिंग देता, ना कोई कारोबार शुरू करा के देता। उसने उनको राशन की बोरियां बांटने में अपना फरीज़ा समझा। इस शख्स को और से देखें। इस शख्स के बारे में मैं फिर कभी बात करूंगा, मगर कहते ये हैं कि वसीम अख्तर के दौर में चारों उंगलियां घी और सर कढ़ाई के अंदर था। देखें और सोचें कि ये माँ बहनें आपकी माँ बहनें भी हो सकती हैं, या आपकी माँ, आपकी बहन, आपकी बेटी या आपके ख़ानदान की कोई औरत हो सकती है जिसका भाई, बाप, बेटा या कोई रिश्तेदार उस एमकेएम के लिए अपनी जान दे देता है, जिसका चेयरमैन ये आदमी बन के बैठा हुआ है। और ये आदमी 8 साल के बाद पहली दफ़ा इनको, वो भी पाक चाइना फ्रेंडशिप के तहत 5 से 6 हज़ार की बोरी बांट रहा है, वो भी 20 कैमरा मैन के सामने। शर्म भी नहीं आ रही, शर्म भी नहीं आ रही। ये देखिए कितने लोग खड़े हैं, 1 2 3 4 5 6 7 8 9। ये 9 लोग अगर 10,000 भी, 20-20 हज़ार भी जमा करके देते तो शायद इनको पाक चाइना फ्रेंडशिप के तहत बोरियां बांटने की जरूरत नहीं पड़ती। किस तरह इन माँ बहनों के चेहरों का, इनकी मजबूरी का तमस्खर उड़ाया जा रहा है। सोचें जरा गौर से। उन कारकुनों से सवाल कि जो मुझे गालियां दे रहे हैं कि मैंने आवाज़ क्यों उठाई है, ये आपके घर वाले भी हो सकते हैं और ये
چیئرمین خالد مقبول جیسے فخر سے کھڑا ہوا ہے بخیر تو بھی دل کس طرح یہ بوری اتنی بھاری بوری اس بہن کو دے کے ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ یہ رکشہ بس میں اٹھا کے گھر جائے گی، جبکہ یہ بوری اس کے گھر پہ پہنچانی چاہیے. 5-7-10 کلو کی تو ہونی چاہیے اگر 5-6 ہزار کی بوری ہے تو. اس تصویر کے اندر گنا جا سکتا ہے کہ کتنے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، 15 یا 20 خاندان. اس تصویر میں کچھ ایسی بھی عورتیں ہیں جو ہماری بہنیں ہیں جن کے بھائی آج تک لاپتہ بھی ہیں. میں نام نہیں لے رہا ان کا، سمجھنے والے سمجھ سکتے ہیں کس طرح وہ آج بھی بسوں میں دھکے کھا رہی ہیں، جبکہ یہ آدمی آج عیاشی کی زندگی گزار رہا ہے. خالد مقبول عیاشی کی زندگی گزار رہا ہے. یہ شخص عیاشی کی زندگی گزار رہا ہے. یہ شخص عیاشی کی زندگی گزار رہا ہے. میں اس کو اتنا جانتا نہیں ہوں مگر اس کے بارے میں بھی اتنا ہی کچھ سنا ہے. یہ مستقبل ہے آپ کا. چائنا سے دنیا، جب یہ آدمی منسٹر تھا آئی ٹی کا، اس کے بعد اس کا طوطا منسٹر تھا آئی ٹی کا، کوئی یونیورسٹی، کوئی کاروبار، کوئی فیکٹریاں نہیں لگوائیں. مگر آپ کو ملا کیا پچھلے 7-8 سال کی انقلابی اور زبردست لیڈرشپ میں؟ وہ ملا کیا آپ کو؟ وہ یہ آٹے کی بوری. یہ آپ کا خالد مقبول ہے جس کے لیے آپ مجھے گالیاں دیتے ہیں. کچھ لوگ 5-7%. میرا کام ہے آپ کو سمجھانا کہ اگر یہ آواز جو میں آج اٹھا رہا ہوں، یہی آوازیں ہم نے آج سے 10 یا 15-20 سال پہلے اٹھا لی ہوتی تو شاید ہم یہ بوریاں نہیں لے رہے ہوتے، بوریاں بانٹ رہے ہوتے. پیپلز پارٹی اس سے زیادہ کتنی بھی گالیاں دے دو، جماعت اسلامی سے زیادہ کتنی بھی گالیاں دے دو، اور ایم کیو ایم کے اندر بھی بے شمار لوگ ایسے ہیں جو اس سے زیادہ چندہ دیتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں، اپنی جیبوں سے دیتے ہیں، مگر وہ کبھی بھی شہیدوں کا، ہماری ماں بہنوں کا تمسخر نہیں مناتے. کیا بغیرتی ہے. سوچیں، اگر آپ نے آج صحیح فیصلے نہیں کیے تو یہ مستقبل آپ کی ماں بہنوں کو بھی ہوگا. اس وقت کو آنے سے پہلے ایسی نکمی قیادت سے اور اس کے ہر اس مورے سے جس کو یہ لانچ کرے جان چھڑانا لازمی ہے. سوچیے گا ضرور، اس میں آپ کا فائدہ ہے. اور آج میں ان کارکنوں سے کہ شاید جو آج بھوکے سو رہے ہوں، جن کے علاج معالجے کے لیے پیسے نہ ہوں، جن کے بچوں کے اسکولوں کی فیسیں نہ گئی ہوں، جن کے گھر کے کرائے نہ گئے ہوں، جن کو آج بھی روزگار نہ ملا ہو، جو آج بھی اس امید سے کہ کہیں سے بھیک مل جائے، چندہ زکوٰۃ فطرے پہ کام چل جائے، بھتہ کوئی غلط کام کر کے زندگی کٹ جائے، کب تک ایسی زندگی گزارو گے؟ عزت کی زندگی گزارنی ہے تو قیادت بدلو، ورنہ ایک دن تمہاری مائیں بہنیں بھی اس طرح زکوٰۃ فطرے کے لیے بیٹھی ہوں گی، وہ بھی چائنا سے. دانش قاضی کو اجازت دیجیے. پاکستان زندہ باد. جی ہم آج